बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद से आपकी खिदमत में हाजिर हैं और वो दिन आ गया है जिसका इंतज़ार था। वो दिन था कि फौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल से मुतल्लिक केस सुप्रीम कोर्ट में मुकर्रर कर दिया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये बात है जो आपको मैंने बतानी है। उसकी वजह ये है कि थोड़ी सी डिटेल बता देता हूँ। सुप्रीम कोर्ट एक्टिव हुई है और उधर से फौजी अदालतों में कुछ लोगों को सजाएं जो हुई थी उनमें से जनाब कुछ लोगों को रिलीफ भी मिला है। ये भी आपको बताना है कि वो कौन लोग हैं जिनको सजा भी सुना दी गई थी तो माफी भी मिलने लग गई है। देखिए पाकिस्तानी जो आपस में इन्होंने जो गड़बड़ें की थी, अब नीचे वाले जो लोग थे जो जिनको बला फुसला के लेके आई थी पीटीआई, उनको कईयों को तो जनाब माफी देती जा रही है। ये भाई बताएगा, लेकिन सबसे पहले चलते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने 6 से 10 जनवरी तक आईनी बेंच की कॉज लिस्ट होती है उसको जारी किया, जिसके मुताबिक जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 7 रुकनी जो बेंच है वो जनाब मुकदमात की समाअत करेगा। और आपको याद ही होगा जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में जब ये आईनी बेंच बना था तो जस्टिस मुनीब अख्तर और दूसरे जस्टिस मंसूर अली शाह फिलहाल फौरी तौर पे कंबल लेने की बजाय रजाई लेके सो चुके हैं। पहले उन्होंने हाथ पांव मार के देख लिया, 26वीं आईनी तरमीम को रोल बैक करने के चक्कर में लगे हुए थे। फिर यकदम आप देखें जैसे पीटीआई ने वो मुतालबा 26वीं आईनी तरमीम का रोल बैक वाला छोड़ा है, साथ ही सुप्रीम कोर्ट में भी ठंड हो गई है। जस्टिस मुनीब अख्तर के अलावा जो जस्टिस आने वाले जिनको चीफ जस्टिस कहते थे, जस्टिस मंसूर अली शाह बिल्कुल हमातन गोश, बिल्कुल चुप फारग ही हैं किस्म के। देखे ये इनके आपस में कनेक्शन है। आप देखिए ना जो मुज़ाकरात हो रहे हैं ना पीटीआई और हुकूमत के दरमियान, उसमें भी 26वीं आईनी तरमीम को रोल बैक होने के हवाले से जो शर्त थी इनकी उन्होंने माइनस कर दी भाई। इसलिए सियासत इसी तरह की होती है। अब आपको बतानी जो है खबरें हमने, हमारी मजबूरी है इसलिए आपको बता रहे हैं। सारे छोटा सा एनालिसिस भी दे देते हैं। 7 रुकनी जो आईनी बेंच है उसमें कौन कौन लोग शामिल है ये मैं आपको दूं बता। जस्टिस अमीनुद्दीन जो है बेसिकली तो हैं वो सरबरा, और जस्टिस जनाब जमाल मंदोखेल साहब होंगे, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर होंगे, जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब भी होंगे और मैडम भी होगी जस्टिस मसरत हलाली साहबा, और नईम अख्तर अफगान भी होंगे और जस्टिस शायद बिलाल हसन शामिल होंगे। ये आईनी बेंच है जोड़ा वो ही बने हैं। तुहानू याद है ना पिछली की है पता दसना, लेकिन तुहानू पता होना चाहिए कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो अखाड़ पछाड़ होया ये आईनी बेंच बना, जस्टिस अमीनुद्दीन इसके सरबरा हैं। ये अब जनाब लगी जो काम करना शुरू। जो सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक आईनी बेंच मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से 7 जनवरी को जो समाअत करेगा कि मिलिट्री कोर्ट होनी चाहिए सन या नहीं। आपको याद होगा कि जब जो सुप्रीम कोर्ट से कहा गया था एस्टैब्लिशमेंट को कि मिलिट्री कोर्ट्स को कि जनाब तुम फैसले सुना दो, और लेकिन उनको सुनाओ, जिनको छोड़ना है उनको छोड़ दो, जो लोग जिनको आपने जमानतें देनी है छोड़ना छोड़ दो, वो छोड़ दिए थे। फिर बाकी उन्होंने कहा था फैसले आपने सुना दियो, उन्होंने सुना दिए। किसी को 2 साल, किसी को 3 साल, किसी को 10 साल की सजा दे दी थी फौजी अदालतों ने। फिर उसके बाद वो जो केस था ना लटका हुआ रोका हुआ था कि क्या सिविलियन का फौजी अदालतों में ट्रायल हो सकता है या नहीं, वो सुप्रीम कोर्ट ने रखा सी अपने कोल। अब उसका फैसला भी आना ये मैं आपको दूं बता। और जो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से ये आना 7 जनवरी को, और इमरान खान की 8 फरवरी की इंतखाबात में धांधली के हवाले से आईनी दरख्वास्त भी इसी रोज सुन के बिल्कुल किया जाएगा फारग। बिल्कुल इस पर बात नहीं करनी क्योंकि 8 फरवरी का इलेक्शन तो 2018 इलेक्शन वो भी तुम पता ही है मेरा इसी। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने लापता अफराद केस की समाअत की भी मुकर्रर कर दी है। समाअत के लिए आईनी बेंच 8 जनवरी को केस की समाअत करेगा, और डिप्टी स्पीकर पंजाब रोलिंग जो है नजरसानी केस भी समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। आईनी बेंच हमदा शहबाज के हवाले से बहुत सारे केसेस जनाब लग गए ने, लेकिन आज बड़े केस की गल करने अब वो है सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की सवाबदीद इख्तियारात के खिलाफ दरख्वास्त 10 जनवरी को समाअत के लिए कर दी है मुकर्रर। इसके अलावा तलबा तंजीमों पर पाबंदी के खिलाफ दरख्वास्त भी 10 जनवरी को समाअत
ہوگی. پیپلز پارٹی بھی چاہ رہی تھی ہونی چاہیے جماعتیں، بعض دوسری جماعتیں بھی چاہ رہی تھیں کہ جو تعلیمی ادارے ہیں وہاں پہ اسٹوڈنٹس فیڈریشنز ہونی چاہیے. 13 دسمبر کو سپریم کورٹ کی آئینی بینچ نے فوجی عدالتوں کو 9 مئی کے واقعات میں ملوث 85 ملزمان کے فیصلے سنانے کی اجازت دیتے ہوئے قرار دیا تھا کہ فوجی عدالتوں کے فیصلے سپریم کورٹ میں زیر التوا مقدمہ کے فیصلے سے مشروط ہوں گے. اور آئینی بینچ نے حکم دیا تھا کہ جن ملزمان کی سزاؤں میں رعایت مل سکتی ہے، جڑی میں پہلے گل تم دستی انہوں نے چھڈ دیو اور باقیوں کو جیل منتقل کرو. اور پھر ہوا بھی ایسے. اس کے بعد گزشتہ ماہ ہی آپ کو پتہ ہے سانیہ 9 مئی میں ملوث 85 ملزمان کو فوجی عدالتوں میں 10 سال کی قید بامشقت کی سزائیں سنا دی گئی تھی. اور 21 دسمبر 2024 کو ISPR نے بیان جاری کیا تھا کہ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل نے 9 مئی کے سانے میں 25 ملزمان کو 10 سال کی قید بامشقت کی سزا سناتی تھی. بعد 26 دسمبر 2024 کو ISPR نے اعلان کیا تھا کہ سانیہ 9 مئی میں ملوث عمران خان کے بھانجے سمیت لوگوں کو بھی 60 ملزموں کو بھی جناب مزید 10 سال کی سزا سنا دی تھی. ملزمان کو مرحلہ وار جیل منتقل کیا گیا تھا. یہ جناب فوجی عدالتوں سے ان 85 لوگوں کو جناب سزا ہو گئی اور ان کو جیل سے بھیج دیتا. ٹھیک ہے، یہ سپریم کورٹ نے پہلے کہتا تھی اور فوجی عدالتوں نے بڑی تیزی کے ساتھ ان کے اوپر جناب ان کو سنا اور ان کو سزائیں سنا دی. اس کے علاوہ پاک فوج کے کورٹس آف اپیل نے سانحہ 9 مئی 2023 کے 19 مجرموں کی سزاؤں میں معافی کا اعلان کر دیا تھا. یاد ہے؟ ہاں، یہ تو یاد ہی ہونا ہے. اچھا آگے آؤ، آگے بڑی خبر آنا لیے، ذرا کان لا کے رکھو. بہت بڑی اہم خبر ہے جو میں نے لکھی ہوئی ہے، لیکن میں آپ کو دس ہی دیتا ہوں یار، پھر تجھے کہنا ہے کہ ہاں جی 9 مئی 2023 کے 19 مجرموں کی سزاؤں میں معافی کا اعلان کر دیا ہے. سزاؤں میں ISPR کے مطابق کورٹس آف اپیل نے سانحہ 9 مئی 2023 کے 19 مجرموں کی سزاؤں میں معافی کا اعلان کر دیا اور سزاؤں پر عمل درآمد کے دوران 67 مجرمان نے قانونی حق استعمال کرتے ہوئے رحم اور معافی کی پٹیشنیں دائر کی تھیں. 67 نے 85 میں سے ان میں سے 19 مجرموں کی سزاؤں میں معافی دے دی گئی ہے. چھوٹے موٹے انہوں نے 2 سال کسی کی ہوگی نا، جن کی 2 سال سزا ہوگی، جن کی 3 سال کی سزا ہوگی، ان کو معافی ملی ہوگی. یہ یاد رکھیں، میں پہلے بتا رہا ہوں. اور 10 سال والے نے کوئی نہیں معافی، یہ بھی یاد رکھیں. اور ماسٹر مائنڈ کو بھی کوئی معافی نہیں. اس لیے کئی لوگ خوش ہو رہے ہوں گے، بہرحال وہ کوئی بات نہیں، ان کو خوش ہونے دیں بھائی، ٹھیک ہے نا. اگے میں تمہیں دسدا کہ پھر اس کے بعد جو ISPR نے دسیا وہ بھی دسدا مطابق ISPR کے مطابق 48 پٹیشنرز کو قانونی کارروائی کے لیے کورٹس آف اپیل میں نظر ثانی کے لیے جناب ارسال کیا گیا. 19 مجرموں کی پٹیشنرز کو خالصتاً انسانی بنیادوں پر قانون کے مطابق منظور کیا گیا ہے. جناب یہ دونوں میں 10 بہت اہم بات ہے جو آپ کو بتانی تھی، جو رہ گئی تھی جناب، اور جس میں ISPR نے 67 لوگوں میں سے جنہوں نے رحم کی اپیل کی تھی، ان میں سے 19 مجرموں کو جناب سزاؤں میں معافی کا اعلان کر دیا اور 67 میں سے قانونی جو حق انہوں نے کا استعمال کیا. ٹھیک ہے نا. 48 پٹیشن قانونی کارروائی کے لیے کورٹس آف اپیل میں درخواست، ان 48 میں سے 19 کو مجرموں کو پٹیشنر کے خالصتاً انہوں نے کہا انسانی بنیاداں تے انہوں منظور کی گئی ہے. ٹھیک ہے، پس منظر نہیں میں بتا رہا، پس منظر بہت لمبا چوڑا ہے، لیکن یہ ہے کہ وہی بات ہے کہ 9 مئی کا واقعہ ہوا تھا، وہ سارے نہیں پتہ ہے، جلاؤ گراؤ بھی ہوا تھا اور یہ وہ فلاں. ٹھیک ہے نا بھائی جان. اور فوجی تنصیبات پر حملے کیے تھے تو وہ تو ناقابل معافی ہے نا. اور یہ جو لوگ 48 جنہوں نے رحم کی اپیل دائر کی تھی، پھر بتا رہا ہوں، ان میں سے جن 19 کو ملی ہے معافی، ان کی کسی کو 2 سال سزا تھی، کسی کو 3 سال، 10 سال والے نہیں. ٹھیک ہے بھائی جان، بس اتنا ہی کافی ہے. یہ بہت بڑی خبر تھی اور بہت بڑا اسکرپٹ اس لیے تھا کہ آپ کو سپریم کورٹ لے گیا میں، اور سپریم کورٹ ہی میں نے آپ کو بٹھائی رکھا ہے اور وہاں کے سارے حالات بھی بتا دیے. اور اب آپ کو دیکھیے گا کہ یہ جو پہلے 2 ہفتے جو ہیں ویری ویری امپورٹنٹ ہیں، ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی اور آپ کو پھر پاکستان کی سیاست کے حوالے سے
سیاست بھی پٹڑی پہ چڑھتی ہوئی نظر آئے گی جب ڈی ٹریک ہوئی. مجھے لگتا ہے الحمدللہ چڑھ جانا ہے آہستہ آہستہ. اب فساد نہیں ہو رہا نا, اب بھائی بالکل خوش ہے. اس لیے جو جماعت فساد کرتی ہے ہم اس کو کرٹیسائز کرتے ہیں, جو فساد نہیں کرتی یا جو فساد کرنے والی ہے جب چپ کر کے بیٹھ جاتی ہے, میں بالکل کوئی بات سخت نہیں کرنی, ٹھیک ہے نا, خبریں بتانی ہیں اور چھوٹا سا انالیسس کریں گے. ٹھیک ہے بھائی, مجھے اجازت دیں, انشاءاللہ اگلے ولاگ میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گا. اللہ حافظ.